अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछला वीडियो मैंने जो बनाया था 17 खुशखबरियों के ऊपर, जिसमें मैंने आपको वफाक की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से आप लोगों को दी गई 17 खुशखबरियाँ जो है वो सुनाई थी। लेकिन आज जो है वो मैंने आपको पंजाब के रहने वाले बासी, क्योंकि आपको पता है कि पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है जिसकी 12 करोड़ से ज़ायद आबादी है। पंजाब में रहने वाले जो बासी हैं उनके लिए मैं आज की 16 से 17 खुशखबरियाँ लेकर उनकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। तो चलिए आज की 17 खुशखबरियाँ कौन कौन सी हैं आपके सामने रखती हूँ। तो सबसे पहली खुशखबरी जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि पंजाब के अंदर सड़कों की जो तामीर और मुरम्मत है वो बड़े अच्छे तरीके से शुरू हो चुकी है। आपको पता ही होगा पिछले 5 सालों में क्या कुछ होता रहा, किस तरह सड़क पर गड्ढे पड़ गए, किस तरह से कचरे का जो पूरा माहौल बना हुआ था। सड़कों की तामीर और मुरम्मत के हवाले से आपको बताऊं कि 2380 किलोमीटर सड़कों की तामीर और मुरम्मत जो है वो अब तक मुकम्मल हो चुकी है और उसके ऊपर 296 अरब रुपए जो हैं वो फाइनली गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने जो है वो मुख्तस भी कर दिए हैं। और ये मैं खुद से कोट नहीं कर रही बल्कि हम न्यूज़ ने सबसे पहले इस खबर को ब्रेक किया और उसके बाद तमाम अखबारात में ये खबर अब तक छप चुकी है। इसके बाद चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी पे। तो दूसरी खुशखबरी के मुताबिक आपको बता दूं कि किसान कार्ड प्रोग्राम जो है उसमें 0.5 मिलियन किसानों को 75 अरब रुपए के बिला सूद कर्जे जो हैं वो मिलना शुरू हो चुके हुए हैं। और जिन लोगों को नहीं मिल रहे हैं उसमें मैं आपको बता दूँ कि इसको बिल्कुल शफाफियत को मद्देनज़र रखते हुए किसान को खुशहाल करने का जो पूरा मनसूबा है, ऑलरेडी मैं अपने व्लॉग्स में आपको बता चुकी हूँ। तो किसान कार्ड प्रोग्राम जो है वो बड़ा ही सक्सेसफुली चल रहा है। तीसरे नंबर पे जो खुशखबरी आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब ये है कि ट्यूबवेल्स की जो सोलराइजेशन के बारे में पंजाब गवर्नमेंट ने सोचा था उसमें अब तक 7000 ट्यूबवेल्स को सोलर तवानाई के ऊपर मुंतकिल करने के लिए 9 अरब रुपए जो हैं वो मुख्तस हो चुके हुए हैं। और अब जो है ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन की वजह से किसान जो हैं वो बहुत ही खुशहाल हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला, क्योंकि जब सोलराइजेशन होगी तो ऑब्वियसली बिल्स में कमी होगी और किसान जो है वो ईज़िली अपने खेतों को पानी दे सकेगा। अच्छा, चौथे नंबर पर जो खुशखबरी आज मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो है जनाब अपना छत अपना घर प्रोग्राम। इसके बारे में मैं आगे चल के आपको बताती हूँ क्योंकि इसके बारे में बहुत ही अहम डिटेल्स हैं कि कैसे आप अपना घर हासिल कर सकते हैं, कैसे हर वो शख्स जो कर्ज़ा हासिल करना चाहता है, पूरी डिटेल्स इसके बारे में आपको बताऊंगी। अभी सिर्फ मैं छोटा सा मेंशन करती हूँ, फिर आगे डिटेल के लिए आप लोगों ने रेडी रहना है। बहरहाल गरीबों के लिए घरों की फराहमी के लिए 10 अरब रुपये गवर्नमेंट ने जो मुख्तस किए थे अब उसको बढ़ा दिया गया है, वो आगे चल के मैं आपको डिटेल देती हूँ। अच्छा जी, 5वें नंबर पर जो खुशखबरी आपके साथ शेयर करनी है वो रोशन घराना स्कीम के हवाले से है। घरेलू सोलर सिस्टम्स के लिए 9.5 अरब रुपए जो है वो मुख्तस किए गए हैं और इससे जो है वो लोगों के लिए बहुत ही आसानी होगी। आपको पता ही है कि पंजाब के अंदर रहने वाले जो बासी हैं वो किस कदर यहाँ पे टेम्परेचर की सूरत हाल से गुजर रहे हैं। इस वक्त अगर नॉर्दर्न एरियाज़ का टेम्परेचर देखें तो माइनस में जा रहा है, लेकिन अगर आप पंजाब का देखें तो यहाँ पे टेम्परेचर इस वक्त 41 तक जा रहा है। बहरहाल छठी खुशखबरी जनाब ज़िला तरक्याती प्रोग्राम्स के हवाले से है, जिसमें ज़िला जो है उसकी सतह के ऊपर तरक्याती स्कीम्स के लिए 80 अरब रुपए जो हैं वो मुख्तस किए गए हैं, जिसकी वजह से अब तरक्याती स्कीम्स के ऊपर प्रॉपर पैसे लगना शुरू हो गए हैं और इसमें शफाफियत का पूरा ख्याल रखा जा रहा है। अगली खुशखबरी जो है वो लाइफ स्टॉक कार्ड के हवाले से है। किसानों और मवेशियों के लिए जो कर्जे हैं वो देने के लिए 2 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। किसानों को खुश करने के लिए, मवेशियों के लिए, लोगों के लिए जो है इस तरह की चीज़ें जो है वो लॉन्च की जा रही हैं, क्योंकि आपको पता है कि पंजाब के अंदर ज़्यादातर रूरल एरियाज़ हैं और 70% का इन्हसार जो है वो इसी तरह से है कि वो मवेशी पालते हैं या वो खेती बाड़ी करते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद मॉडल फ़िश मार्केट के अंदर लाहौर में जो है वो मॉडल फ़िश मार्केट के क़याम के लिए 5 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। फिर इसके अलावा गारमेंट सिटी जो है वो बनाई जा रही है लाहौर के अंदर, ताकि जो पंजाब के अवाम हैं, जो आम लोग हैं, वो हुनरमंद अफराद, जैसे चाइना से कपड़ा आता है, हर चीज़ वहाँ से बन के आती है, तो अगर हमारे लोग हुनरमंद होंगे तो हमारे यहाँ पर जो है वो रोज़गार के मौके जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेंगे। ये घर वाली खुशखबरी जो मैंने आपसे प्रॉमिस किया वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। लेकिन अगली खुशखबरी जनाब ये है कि पंजाब के अंदर पहला अवामी कैंसर हॉस्पिटल जो है वो कायम करने का ऐलान भी हो चुका हुआ है और उसके ऊपर काम भी शुरू हो चुका है और रिकॉर्ड मुद्दत में वो तैयार भी हो जाएगा और गरीबों का वहाँ पर मुफ्त इलाज भी होगा। ख़ास तौर पर इमरान खान ने तो नो डाउट इसमें बहुत अच्छा काम किया कि उन्होंने शौकत खानम हॉस्पिटल बनाया, लेकिन फिर उसका जिस तरह से फ़ंड्स का बेदर्दी के साथ इस्तेमाल किया गया अपने मकासद के लिए, अपने सियासी मकासद के लिए, तो ऐसे में अगर गवर्नमेंट की तरफ से पहला अवामी कैंसर हॉस्पिटल बन रहा है तो ये एक बहुत ही कमाल की बात है। इसके बाद एक और बड़ी खुशखबरी जनाब के रहमत लिल आलमीन कार्डियोलॉजी सेंटर जो है लाहौर में 200 बिस्तरों पे मुश्तमिल जो है वो दिल का अस्पताल कायम करने की मंजूरी दे दी गई है और एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अंदर ये खबर छप चुकी है। वहाँ से मैं आपको ये रेफरेंस कोट कर रही हूँ। और अच्छी बात यह है कि
200 بستر اور مزید بڑھیں گے جس میں دل کا اسپتال جو ہے وہ قائم ہوگا. لیکن یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ملک کے اندر ہائپر ٹینشن، دل کے مریض، شوگر کے مریض اتنے زیادہ بڑھتے کیوں جا رہے ہیں؟ جگر کی بیماریاں، دل کی بیماریاں. اللہ تعالیٰ سب کو صحت و تندرستی دے اور سب کو خوش رکھے. بہرحال جتنی بھی زندگی ہے انسان جو ہے صحت مندی کے ساتھ گزارے. اگلی خوشخبری جناب ہے کہ سوشل سیکیورٹی اسپتال جو ہے وہ رحیم یار خان کے اندر 50 بستروں پہ مشتمل جو ہے وہ مریم نواز نے اعلان کیا تھا، اس کی منظوری دی تھی اور اس کے پر کام شروع ہو چکا ہے. اس کے علاوہ مریم نواز ہیلتھ کیئر جو ہے اس میں صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے کلینکس کا قیام ہو چکا ہوا ہے، جس کے بارے میں پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ آلریڈی اس کا اعلان کر چکی ہے. جو سورس ہے میں ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی جا رہی ہوں. اس کے علاوہ جناب ویلنس سینٹرز جو ہیں اس میں لاہور اور راولپنڈی، اسلام آباد میں پری اسکریننگ کے لیے جو ہے وہ ویلنس سینٹرز کا قیام جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. تعلیم اور نوجوانوں کے لیے اقدامات مریم نواز نے کافی سارے کیے ہیں، جس میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام، 30,000 سے زائد طلباء کو اسکالرشپس کی فراہمی، جس میں 20,000 سے زائد اسکالرشپس کا منصوبہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہوا ہے. یہ بھی ایکسپریس ٹریبیون کے اندر چھپ چکا ہے. اس کے علاوہ لیپ ٹاپ اسکیمز کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں، جس میں 50,000 سے زائد لیپ ٹاپس اب تک تقسیم کیے جا چکے ہیں اور اب اس کی تعداد بڑھائی جا رہی ہے، جس میں 20,000 یونیورسٹیز اور 14,000 کالجز جو ہیں ان کے طلباء کو اب تک لیپ ٹاپس مل چکے ہیں. محفوظ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے طالبات کے لیے جو ہے وہ پنک بس سروس کا آغاز جو ہے وہ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ طالبات کو آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں اسکوٹیز بھی دی گئی ہیں. اسکول کا جو میل پروگرام ہے اس کے تحت 40,000 بچوں کو مفت کھانے کی فراہمی جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، جس میں وہ دیکھا تھا کہ مریم نواز کا مذاق اڑا رہے تھے کہ دودھ کے ڈبے کیوں بانٹ رہے ہیں، تو فلان کیوں کر رہے ہیں، تو ڈھینگ کیوں کر رہے ہیں. لیکن دیکھا جائے تو پنجاب گورنمنٹ جانتی تھی کہ یہاں پر زیادہ تر جو مزدور طبقہ سرکاری اسکولوں میں اپنے بچوں کو بھیجتا ہے وہ صبح اکثر بچے جو ہیں وہ ڈیفیشینٹ ہوتے ہیں، نیوٹرینٹ ڈیفیشینٹ ہوتے ہیں، ان کو بیچاروں کو غذا ہی نہیں مل رہی ہوتی، خوراک ہی نہیں مل رہی ہوتی، پیسے ہی نہیں ہوتے. تو اگر جو گورنمنٹ ہے وہ تقریباً 40,000 میں نے کہا 4 لاکھ بچوں کو مفت صبح کے ٹائم ناشتہ کروا رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑی ہی کمال کی بات ہے اور اس میں اور اس کو بڑھانا چاہیے. اس کے علاوہ اسپیشل ایجوکیشن اسکولز کی اپ گریڈیشن جو ہوئی ہے یہ ایک بڑی کمال کی بات ہے، جس میں 28 خصوصی تعلیمی اداروں کو سینٹرز آف ایکسیلنس میں تبدیل کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ بہت ہی کمال کا ہے اور یہ دی نیوز انٹرنیشنل جو ہے اس کے اندر بھی چھپ چکا ہے. اس کے علاوہ روزگار اور معیشت کے اقدامات بھی بڑے کمال پنجاب گورنمنٹ نے کیے ہیں، جس میں آسان کاروبار فائننس اسکیم جو ہے، جس میں چھوٹے کاروبار کے جو لوگ ہیں ان کی مالی معاونات کی اسکیم کا آغاز ہو چکا ہوا ہے. لائف سٹاک کے کارڈز جس میں مویشی پالنے کے لیے مالی سہولیات دی جا رہی ہیں. گرین ایگری مال یعنی کہ چولستان میں زرعی ترقی کے لیے جو ہے وہ گرین ایگری مال کا جو ہے وہ قیام کیا گیا ہے. اس کے علاوہ زرعی مشینری کی سہولیات، ای بائکس کی فراہمی، سوشل ویلفیئر اور رہائش کے منصوبے، اپنی چھت اور اپنا گھر، اس کے بارے میں بھی بتاتی ہوں. پھر دھی رانی پروگرام جس کے تحت 1 لاکھ سے زائد جو ہے وہ مطلب اجتماعی شادیاں کروائی جاتی ہیں اور 1 لاکھ سے زائد جو ہے وہ ساتھ میں ان کو جہیز بھی دیا جاتا ہے اور 1 لاکھ روپے کی ان کو سلامی بھی دی جاتی ہے. پھر ہمت کارڈ پروگرام کے تحت جو ہے معذور افراد کے لیے مالی معاونت اور 65,000 افراد کو 10,500 روپے ماہانہ کی امداد. پھر اس کے بعد جناب معاون آلات کی فراہمی، معذور افراد کے لیے 17,000 معاون آلات کی تقسیم، 7,000 آلات جون میں 2025 تک جو ہے وہ فراہم کیے جانے کے امکانات ہیں. پھر اس کے بعد آٹزم اسکول جو ہیں ان کے حوالے سے لاہور میں پہلا اسکول جو ہے وہ قائم کر دیا گیا ہے اور جو آلریڈی اسکولز کام کر رہے تھے ان کو جناب اپ گریڈ کیا گیا ہے. ماحولیات اور انفراسٹرکچر کے اوپر پنجاب گورنمنٹ نے کافی کام کیا ہے. ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت آپ کو پتہ ہی ہے صوبے کے اندر جگہ جگہ، ابھی میں نے 2 دن پہلے بھی ایک ویڈیو کلپ بنایا تھا جب میں مری گئی ہوئی تھی اور وہاں پہ میں نے دیکھا تھا کہ جگہ جگہ ڈسٹ بنس لگے ہوئے ہیں، پنجاب کے اندر جگہ جگہ لگے ہوئے ہیں، صفائیاں ہو رہی ہیں. تو ستھرا پنجاب کے تحت جو ہے اگر پنجاب کی صفائیاں ہو رہی ہیں تو کمال کی بات ہے جی. سڑکوں کی بحالی اور سڑکیں بحال جو کی جا رہی ہیں. پھر گرین پاکستان انیشیٹو جس میں چولستان میں زرعی ترقی کے لیے 5,000 ایکڑ کے اوپر سمارٹ ایگری فارم جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے، اس کا قیام ہو چکا ہے. اور ایئر ایمبولینس سروس کے بارے میں تو آلریڈی آپ لوگ جانتے ہیں. اب وہ پرومس پورا کرنے جا رہی ہوں جو میں نے ابھی بلاگ کے مڈ میں آپ سے کیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ ہر انسان اپنا گھر کیسے حاصل کر سکتا ہے. تو اس کے لیے میں آپ کو ویب سائٹ پہ اپلائی کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گی. تو چلیے اب میں آپ کو اس کی ڈیٹیلس دیتی ہوں. یہ پنجاب گورنمنٹ کا جو منصوبہ تھا اپنا چھت اپنا گھر، اس کے تحت جو ہے مختصر مدت میں 562 گھروں کی تکمیل کا جو منفرد ریکارڈ ہے وہ اب تک قائم ہو چکا ہے. ورنہ آپ نے تو سنا تھا کہ 50 لاکھ گھر تو پتہ نہیں کتنے کروڑ نوکریاں وہ آج تک ہو نہیں سکا. لیکن اس پروگرام کے تحت 9 کروڑ 24 لاکھ کے قرضوں کی وصولی پروگرام کی شفافیت کا ثبوت ہے اور اس میں 21,797 سے زائد گھر جو ہیں وہ تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں. 25,500 سے زائد گھرانوں کو 26 ارب 97 کروڑ سے زائد کے قرضے جاری کیے جا چکے ہیں، جبکہ 11,000
घरानों को अब तक तामीर के लिए दूसरी किस्तें, यानी जिनको पहली किस्त मिली थी अब उनको दूसरी किस्त मिलना शुरू हो चुकी है। प्रोग्राम के तहत 1106 मजीद कर्ज़ों के इजरा के लिए मंजूरी दे दी गई है। शहरी इलाकों में 1 से 5 मरले तक घर के लिए कर्ज़े मिल रहे हैं, जबकि देहात में इससे 10 मरले तक प्लॉट के मालिकान को कर्ज़े जो हैं वो मिल रहे हैं। प्रोग्राम के तहत अगर आप लोगों ने इस चीज़ को अप्लाई करना है तो आप वेबसाइट नोट कर लें acag.punjab.government.pk। ये है जनाब इसकी वेबसाइट जहाँ पर आप जाकर इसको अप्लाई कर सकते हैं। जनाब ये थी आज की बेशुमार खुशखबरियाँ, क्योंकि मैंने प्रॉमिस तो आपसे 17 का किया था लेकिन मैंने 27 के करीब शायद आपको खुशखबरियाँ बता दी हैं। और आई होप कि गवर्नमेंट अच्छा काम करती रहे तो लोग उसको क्यों नहीं सराहेंगे। ये था आज का वीडियो। बारी जी आप लोगों की कमेंट सेक्शन में, और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।